अस्सलाम वालेकुम भाई, मैं मौजूद हूँ सेंट्रल जेल में और बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अमीनुल हक साहब का और बसर सिद्दीकी साहब का कि यहाँ पर हमें मौका दिया, हमें इनवाइट किया। और देखें प्रोग्राम चल रहा है, आईजी साहब यहाँ पर मौजूद हैं। अफ्तार का बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम है, बहुत खूबसूरत इवेंट है जिसको हम कवर करने आए हैं। तो आए देखते हैं क्या चल रहा है और कितने खूबसूरत आपको यहाँ मनाजिर देखने को मिलेंगे। भाई रोज़ा खुल चुका है तो बाद में आपको कवरेज कराते हैं। देखें जी, ये है मनाजिर माशाल्लाह सेंट्रल जेल के हम कवर करने आए हैं और कितना खूबसूरत लग रहा है। अभी मेरे साथ मौजूद हैं यूनुस अमीन साहब, ANCC डायरेक्टर ऑफ पाकिस्तान। तो इनका जो काम है हमारे यूनुस साहब का, ये जो मंशियात फरोश होते हैं जिससे कराची में पाकिस्तान में हर कोई परेशान है, तो उस मिशन को लेके ये चले हैं। तो क्या क्या काम चल रहा है, क्या क्या करते हैं, आए इनकी ज़बानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी बताइएगा। देखें, ANCC जो है इसका खुसूसी मुखफ़फ़ है एंटी नार्कोटिक्स एंड क्राइम कंट्रोल सोशल अवेयरनेस फाउंडेशन, और मैं डायरेक्टर ऑफ पाकिस्तान यूनुस अमीन हूँ। और हमारे सेंट्रल चेयरमैन हैं मलक बिलाल ख़ान इस्लामाबाद से अल्हम्दुलिल्लाह। और पूरे पाकिस्तान में मंशियात के आदी लोगों के ऊपर हमारा ये ग्रैंड ऑपरेशन चल रहा है, क्योंकि उनको रोडों पर पूछता कोई नहीं है। नशा पूरा करने के लिए जो है उनको चोरियाँ करनी पड़ती हैं, जिसमें वो बाइक्स चुराते हैं, बैटरियाँ रोडों के ऊपर से, वो जो है मैदानों के साइड में जो जालियाँ लगी होती हैं, खंबे केबल्स, यानी 80% जो क्राइम है मंशियात के आदी लोग करते हैं। तो माशरे को बचाने के लिए और उनको सही करने के लिए हमने ये जो ऑपरेशन शुरू किए हैं, उसके अंदर हम मंशियात फरोश जेलों में डाल देते हैं और उनको कैफर अंजाम तक पहुँचाते हैं। और वो लोग जो मंशियात के आदी हैं उनको मुख्तलिफ सेंटरों में दाखिल करते हैं, जिसमें अहदी विलेज जो है शामिल है, ताकि ये लोग ठीक होकर वापस अपनी ज़िंदगी की तरफ लौट सकें। सही। अच्छा, ये अगर आपसे कोई राब्ता करना चाहे, कोई उनका अजीज़, कोई मोहल्लेदार, कोई रिश्तेदार या कोई ऐसा जिससे वो बहुत बेजार और परेशान हो, तो कोई आपसे किस तरह राब्ता कर सकते हैं? देखिए, हमारी जो है वेबसाइट ANCC के नाम से मौजूद है, उसमें हमारे नंबर्स भी मौजूद हैं, तमाम चीज़ें हैं। जो लोग परेशान हैं कि उनके घर के अंदर जो है उनके बच्चे नशे की वजह से उनको परेशान करते हैं, चोरियाँ करते हैं, मारते हैं और मोहल्ले के अंदर बदनामी का सबब है, अगर वो अपने बच्चों को ठीक कराना चाहते हैं तो वो बेशक हमसे राब्ता करें, हम उनको ले जाकर सेंटर में दाखिल ज़रूर कर देंगे इंशाल्लाह। सही। अच्छा, इसके जो बहुत अहम सवाल, इसके चार्जेस क्या होंगे? इसके कोई चार्जेस नहीं है, फ़ी अल्लाह के लिए, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह के लिए काम किया जाता है। इसकी वजह यह है कि सिंध पुलिस के साथ इसको उठाया जाता है और इनको नूरियाबाद के अंदर दाखिल करते हैं, अहदी विलेज के अंदर, जो कि अब्दुल सत्तार अहदी साहब की यादगार है। और वहाँ पर फैसल अहदी साहब अब मौजूद होते हैं और वहाँ पर जो है वो कोई चार्जेस नहीं है, ना हमारे पास ना इनके पास, सिर्फ अल्लाह के लिए काम किया जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया यूनुस साहब, आपने जो मिशन लिया है ना, इसमें कराची, पाकिस्तान और पाकिस्तान के अलावा भी बहुत लोगों का फ़ायदा है और बहुत माओं के लाल इस चीज़ में मुलविस अनजाने में हो रहे हैं। तो ये एक सदका जारिया भी है, सवाब जारिया भी। अल्लाह ताला आपको, आपकी टीम को खूब ढेरों ढेर कामयाबी दे। आज के प्रोग्राम के हवाले से क्या कहेंगे? प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत अच्छा हुआ। आज हम सेंट्रल जेल के अंदर आए हुए हैं और ये DIG शिवा शाह और अल-अमीन ट्रस्ट के ताउन से ये प्रोग्राम हुआ और माशाल्लाह हम वक्तन फ़वक्तन यहाँ आते रहते हैं। इससे पहले भी 12 रबीउल अव्वल के हवाले से जो प्रोग्राम हुए उसमें भी हम इस तकरीबात में शिरकत करते हैं और ये ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए। ज़्यादा इसलिए वक्त लग गया कि इधर कुछ बच्चों की सालगिरह भी थी जो कि हमने सेलिब्रेट की, और ख़ास तौर से काजी साहब की आमद की भी खुशी थी कि ये हमेशा 20 साल से हमारा रब्ता है और हम लोग आपस में कोऑपरेट करते हैं वेलफेयर के कामों में। काजी साहब, शिवा साहिबा और दीगर भी बहुत बड़ा कोऑपरेटिव रहते हैं ना, मतलब ये सोचने के लिए काम वेलफेयर का कैसे होता है, हम कोशिश करते हैं कि हम इम्प्लीमेंट करके दिखाएं जी ऐसा होता है। इसी तरीके से हम बच्चों को भी लेके जाते हैं, तो इन लोगों की हौसला अफजाई होती है तो हम लेके जाते हैं, ये लोग हमें हिम्मत देते हैं और हम उसको पूरा करने की कोशिश करते हैं। और वैसे ज़्यादातर ताउन इंतज़ामिया का, क्योंकि हमारे प्रोग्राम में हम गेस्ट वगैरह को ज़्यादा अहमियत नहीं देते, कि हम ये चाहते हैं कि भाई जो लोग आएँ वो खुद ही काम करें, और यहाँ का जो स्टाफ है ये भी मोतबर है। हम इन्हीं लोगों को चीफ गेस्ट और सारी चीज़ें बनाते हैं, क्योंकि वो फिर इसीलिए खुश भी रहते हैं कि यार हम ये हमारा ये समझते हैं हमारा घर का प्रोग्राम है अभी ये।
اور پورے سال ایک ساتھ رہتے ہیں. تو پہلے یہ لوگ ہیں, پھر ہم لوگ ہیں, جب بھی ہم لوگ کام بھی کرتے ہیں. اور ایک بار ان لوگوں کا مزید شکر گزار ہوں کہ شیبہ ہو گئیں, ان کا بھی 20-25 سال پرانا ساتھ ہے. قاضی صاحب ہو گئے, یہ میڈم عمیرہ ہو گئیں. اور انتظامیہ کہا تو ظاہر ہے کہ پھر یہ لوگ ہیں. جی جی ماشاءاللہ. اور نہیں, ان کی دم سے سارے ہیں نا, سسٹم ہے یہ پورا, مطلب یہ چلا رہے ہیں. سندھ گورنمنٹ کے بہت سارے یہ کہ بہت اچھے اقدامات میں سے ایک اقدام یہ بھی ہے کہ افطاری جو ہے نا کھلے آسمان تلے, یہ کہ اور اس میں ہمارے یہ کہ ہائر اپس جس میں آئی جی صاحب خود یہ کہ آتے ہیں, اور پریزنٹ منسٹر صاحب بھی یہ کہ آتے, پر وہ یہ کہ عمرے پر گئے. تو ان خواتین کی حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ ہمارے یہ کہ اسٹاف کی بھی یہ کہ ہوتی ہے کہ جی ان کو ایک ان کا مورال یہ کہ بلند ہوتا ہے. آئی جی صاحب, آپ کو پہلے تو بہت مبارک ہو کہ آپ کی سرپرستی میں اتنا اچھا کام ہو رہا ہے. نہیں الحمدللہ. آپ کیا کہیں گے آج کے اس ایونٹ پر یا امین بھائی پہ؟ سر اصل میں یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ نے ماشاءاللہ, آپ کو پتہ ہوگا کہ لاز پورے پاکستان میں صرف سندھ ہے جس نے اپنے لاز کو چینج کیا ہے, جیل رولز کو چینج کیا ہے. اس میں فلاح اور بہبود کا خیال, ریہیبلیٹیشن کا خیال زیادہ رکھا گیا ہے. اب جب ہم اس پہ عمل کرنے جا رہے ہیں تو اس میں ہمیں ماشاءاللہ کامیابیاں بھی ہو رہی ہیں, لیکن کیونکہ نیا ہے تو اس میں تھوڑی سی فرکشن بھی آتی ہے. الحمدللہ آج سے جو 15-20 سال پہلے کی جیلیں اور آج کی جیلوں میں اگر کوئی دیکھے گا کبھی بھی, جیسے پہلے 15-20 سال پہلے جیلیں دیکھی ہوں گی, وزٹ کی ہوں گی, اور آج دیکھے گا تو اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. لیکن بہرحال اس سارے معاملے میں حکومت کے ساتھ ہمیں سول سوسائٹی کی بھی ضرورت پڑتی ہے, ان کی ہیلپ کی ضرورت پڑتی ہے. اور امین صاحب تو ماشاءاللہ ہمارے بہت پرانے مطلب ویلفیئر کے کام کرنے میں 2002 سے میں ان کو جانتا ہوں, تو 22 سال ہو گئے ان کے ساتھ ہمارے اشتراک کا. تو اور کچھ نہیں, مثال کے طور پہ یہاں پہ جو لیڈیز اپنے بیرکس سے نکل کے اس وقت اور انہوں نے افطاری کی, تو یہ اور اوپن ایئر میں, تو مطلب ان کو تھوڑا سا انڈیپینڈنس کا وہ ہوا ہوگا ضرور. اور تھوڑی نئی باہر سے چیزیں آئی کھانے پینے کی, تو اس میں بھی ان کو خوشی ہوئی ہوگی. حالانکہ ہمارا اپنا کھانا بھی آپ اگر آپ دیکھیں تو بہت اس نے امپروو کیا ہے ماشاءاللہ اوور دی ایئرس. تو آپ کی بڑی مہربانی. یہاں بچے بھی ہیں, ان کے بچے جو ہیں یہ ہمیشہ ایک سوشل میڈیا کے اوپر رہتا ہے کہ جی خواتین کے ساتھ بچے جو ہیں وہ بے گناہی کی قید کاٹ رہے ہیں, لیکن آپ لوگوں نے ایک سرپرست کے طور پہ ان کو رکھا ہوا ہے. بالکل. ان بچوں کے لیے کیا کیا ہو رہا ہے, ذرا تھوڑا سا چند الفاظ میں وہ بھی فرما دیں. ہم نے ان کے لیے نرسری قائم کی ہوئی ہے, مونٹیسری اسکول ہے, اور امین صاحب کے ساتھ یا کبھی خود بھی لے کے ان کو باہر, کبھی زو, کبھی اس میں ہم مزار قائد پہ بھی مختلف جگہوں پہ ہم بچوں کو لے کے جاتے ہیں تاکہ تھوڑا سا ان کا ویژن بڑھے. آئی جی ہیں یہاں پر, ابھی سب کے ساتھ تصویریں وغیرہ کھنچوا رہے ہیں اور ملاقاتیں کر رہے ہیں. جو میڈیا پرسن یہاں پہ آئے تھے سب سے ابھی ملاقاتیں چل رہی ہیں, سب کو انٹرویو وغیرہ دے رہے ہیں. تو اب یہ ہے کہ اس یہاں پر آنے کے بعد پتہ یہ چلا کہ بہت زیادہ چینج آ گیا ہے. بہت زیادہ چینج کیا آ گیا ہے کہ بھائی ایجوکیشن کے حوالے سے بھی یہ یہاں کام ہو رہا ہے. یہاں پہ میل ہوں فیمیل ہوں, یہاں تک کہ بچے ہوں, بچوں کے جو سلسلے ہیں یہاں پر گھومنا پھرنا یہ ایکٹیویٹی بہت زیادہ ہو گئی ہیں. کھانے پینے میں بہت زیادہ چینج لے کر آ گئے ہیں. آئی جی صاحب کہتے ہیں کہ جو انگریزوں کے بنائے ہوئے قانون تھے ہم نے اس کو فیل کر دیا ہے, اس کو پیچھے چھوڑ دیا ہے, اور ہم نے سندھ میں ایک انقلابی ایک مہم کا آغاز کیا جس سے بہت ساری چیزوں میں چینج آ گیا ہے. کھانا پینا, کلچر, اور یہاں تک کہ تعلیم اور ہنر, یہ ساری چیزیں یہاں پر دی جا رہی ہیں, میل ہو فیمیل ہو یا ہوں بچے. تو اچھا ایک چیز اور بھی جو بتائی آئی جی صاحب نے کہ بچوں کو باہر بھی لے کے جایا جاتا ہے, باہر ایکٹیویٹی کروائی جاتی ہے. مزار قائد ہو گیا, یہاں تک کہ الادین ہو گیا, یا اس طرح کے جو بھی اسپاٹس ہیں وہاں پر لے جا کے, اور بچوں کو مطلب ذہن ان کا چینج ہوتا ہے, بچوں کا ذہن ڈیوائڈ ہوتا ہے, تو پازیٹیو وے میں بچہ سوچ سکتا ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملیں گے انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.